अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? आप सब खैरियत से हैं? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। आज हम आए हुए हैं मुफ्ती अमजद अली सईदी साहब, जो कि मुल्तान से तशरीफ़ लाए हैं। तो आज हम उनसे इस्लामी उस पे गुफ्तगू करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी लगेगी हमारी वीडियो। अस्सलाम वालेकुम क़ारी साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ारी साहब, पहले तो आप अपना तारुफ़ करवा दीजिए हमारी जी, ऑडियंस को। मेरा नाम कारी मोहम्मद अमजद अली सईदी है फ्रॉम मुल्तान, जी, जी। और मैं जामिया इस्लामिया अरबिया अनवारुल उलूम का फ़ाज़िल हूँ। जी, जी। अल्हम्दुलिल्लाह जामिया से फ़राग़त हासिल की है तकरीबन 2020 में। जी, जी। तो ये अल्लाह का करम है कि हम दीन से वाबस्ता हैं और दीन की खिदमत करने का जज़्बा रखते हैं। माशाअल्लाह। अल्लाह इस पर इस्तिक़ामत दे और सुरख़रू फ़रमाए, और अल्लाह जो है करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन मतीन की खिदमत करने का मज़ीद जज़्बा नसीब फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा क़ारी साहब, मेरा एक छोटा-सा क्वेश्चन था। हुँ, मुझे ना, मैंने अपना चैनल बनाया है टू ज़ेड ब्रो। तो माशाअल्लाह। वहाँ से मुझे एक दोस्त ने मैसेज किया है कि ये जो क़ारी साहब होते हैं, जो 10,000 या 12,000 रुपए पर मंथ लेते हैं, हुँ, मतलब मदरसा वगैरह जहाँ भी होते हैं जी वो, बिल्कुल ऐसे ही तो होता है। उससे वो अपने घर का सेटअप कैसे चला लेते हैं? कैसे ये सब मैनेज कर सकते हैं वो? देखिए कि आज के इस महंगाई के दौर में 10-12 हज़ार या बड़ी बात कर लें तो 20 हज़ार तक, जी, जी। तो यहाँ घर का निज़ाम चलाना बहुत मुश्किल हो चुका है। जी, जी। और बात ये है कि हमें ये दौर उलमा की तज़लील का दौर मिला है। जी, जी। आप देखिए, आप किसी गुलकार के पास चले जाएँ तो उसकी इनकम जो होगी लाखों में होगी। बिल्कुल। जो दीनदार तबका है उनकी इनकम देखें तो बड़ी बात जो 20 से 25 हज़ार। हुँ। तो बहरहाल इसमें ये है कि अल्लाह की रहमत शामिल हाल होती है, उसका करम होता है। तो ये बड़ी मुश्किल से जो है अपने घर के मामलात को इस सैलरी में जी, कवर जी। करते हैं। यकीनन उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, बहुत सारी तकालीफ का सामना करना पड़ता है। तो ये दीन के साथ ऐसे होता रहा है, दीनदार लोगों के साथ, मज़हबी लोगों के साथ ऐसे होता रहा है। लेकिन ये फिर भी रूखी-सूखी खा के कलामुल्लाह की ताकत से जो है ये अपनी ज़िंदगी के मामलात को दुरुस्त करते हैं और चलाते हैं। इसमें बड़ी बात ये है कि अल्लाह का ख़ास करम होता है और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चलो। ख़ास इनायत होती है। तो ये इनको बस अल्लाह और उसके रसूल पर तवक्कुल है, और जी। उसी से जो है ये काम चल रहा है। माशाअल्लाह, आपने बहुत अच्छे तरीके से बयान किया है। तो क़ारी साहब, हम इस पे तनकीद नहीं कर रहे। हुँ, हमने वैसे एक विजुअली तौर पे पूछा है कि आप माइंड करें कि यार पता नहीं इन्होंने ये हुँ। सवाल क्यों पूछा है। नहीं, नहीं, कोई आप खोल के पूछें। सही। अच्छा हाँ। क़ारी साहब, आप ना हमारी नौजवान नस्ल को नामूस रिसालत के हवाले से, ताजदार ख़त्म नबूवत के हवाले से कोई मैसेज देना चाहें हमारी पाकिस्तान के अवाम को? मैं नौजवान नस्ल को ये पैगाम देना चाहूँगा, आज देखिए कि बड़ा पुरफ़ितन दौर है। जी, जी। ये हम बड़े नाज़ुक दौर से गुज़र रहे हैं, हर बिल्कुल। रोज़ एक नया फ़ितना रूनुमा होता है। तो अब देखिए, ये जो ख़त्म नबूवत है, ये ईमान का असासी हिस्सा है, ईमान का बुनियादी मसला है। जी, अब जी। यूँ समझिए कि ख़त्म नबूवत पर पूरे दीन का ढाँचा कायम है, जी। और पूरे दीन की तालीमात को महफ़ूज़ करने वाला अक़ीदा ख़त्म नबूवत कहलाया जाता है। और ख़त्म नबूवत जो है तकरीबन 150 से ज़्यादा अहादीस हैं जो ख़त्म नबूवत के मौज़ू को बयान करती हैं, जी, जी। और हज़ारों ऐसी अहादीस हैं जो इस अक़ीदे को साबित करती हैं। तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद ना कोई पैगंबर आएगा, ना रसूल आएगा। तो उससे फरमाया गया कि जो भी मेरे बाद अगर कोई नबूवत का दावा करता है, रिसालत का दावा करता है, तो फरमाया वो दज्जाल है, वो झूठा है, उससे जी। बरात लाजिम है, उसका इनकार करना, उसका रद्द करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। जी। तो आज जो है जो मेरे नौजवान भाई हैं वो दीन से दूर होते जा रहे हैं। जी। तो याद रखिए कि हम दीन में अल्लाह ने बहुत सारी इज़्ज़त रखी है, बहुत सारी बरक़ात हैं। तो जवानों से दरख़्वास्त करूँगा कि आप अपनी जवानी को दीन के रास्ते पर सर्फ़ करें। तो इसमें इज़्ज़त भी है, इसमें वक़ार भी है, और इसमें पाकीज़गी भी है, और अल्लाह फिर हर कदम पर, हर मौके पर सुरख़रू भी करेगा, कामयाब भी करेगा। दुनिया में भी इसमें खैर है, और आख़िरत में भी हमारे लिए खैर हो। क़यामत वाले दिन सबसे पहले अल्लाह 6 सवाल पूछेगा, उनमें से तीसरा ये पूछेगा कि जवान तू बता, तेरी जवानी कहाँ गुज़री है? माशाअल्लाह, तो अब माशाअल्लाह। देखिए कि जवानी में इंसान के सारे आज़ा जो हैं वो ताकतवर होते हैं। जितनी जवानी के सजदे, क़याम, रुकू, इबादत, जी, जी। सुजूद जितनी जवानी को अल्लाह की पसंद है, उतनी बुढ़ापे की पसंद नहीं है। जी, जी। बुढ़ापे में भी इबादत करनी चाहिए, लेकिन जो जवानी की इबादत है बिल्कुल। उसको अल्लाह ज़्यादा पसंद करता है। और फरमाया गया कि जब जवान जो है वो तौबा करता है, तो मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक जवान तौबा करता है तो वो अल्लाह का महबूब बन जाता है। मैं भी अल्लाह का महबूब हूँ, जो जवान जवानी में तौबा करता है वो भी अल्लाह का महबूब है। देखिए कि ये कितना बड़ा एजाज़ है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अच्छा क़ारी साहब, आप मुझे ये बताएँ कि आप ख़िताब करते हैं, माशाअल्लाह सुना है हमने आपको। इसके अलावा आपका कोई मदरसा या अपना कोई मदारिस वग़ैरह है, कोई इदारा अपना? जी, मैं इधर काज़मी साहब हैं, जिगर गोशे ग़ज़ाली ज़मां क़ायदे अहले सुन्नत अल्लामा सैयद हामिद सईद काज़मी शाह साहब के माशाअल्लाह। उनकी मस्जिद है, घर के साथ ही है, तो जी, वहाँ जी। मैं इमामत व ख़िताबत कराता हूँ। और बाकी मैं जुमे में 2 खुतबे देता हूँ,
ایک تقریر جا کے میں لابر موڑ ہے جی تو جی وہاں مدرسہ ہے مدنیہ، جی جی تو وہاں جا کے تقریر کر کے پھر یہاں آ کے تقریر کر کے اور جمعہ جو ہے پڑھاتا ہوں۔ اور باقی ایک ملتان 9 نمبر کے ساتھ ایک کالج ہے، تو جی وہاں پھر منگل اور بدھ کو تقریباً 2 گھنٹے کے لیے وہاں میرا جانا ہوتا ہے، اور اسلامی جو ہے لیکچرار جو ہے وہ اس حساب سے میں اپنی ذمہ داری جو ہے وہ ادا کرتا ہوں۔ ماشاء اللہ قاری صاحب نے بہت اچھے طریقے سے بیان کیا ہے۔ اچھا قاری صاحب ہم اجازت چاہیں گے، تھینک یو سو مچ، اللہ آپ کو اللہ سلامت آپ کو رکھے۔ خوش رکھے۔ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کریم مسلمانوں دے دشمنوں نو، اسلام دے دشمنوں نو تباہ و برباد فرمائے، ذلیل و رسوا فرمائے، نشان عبرت بنائے۔ اللہ کریم ساڈے ملک دی بھی خیر فرمائے، اللہ ساڈے ملک نو امن دے اجالے عطا کرے، معیشت دا جمال عطا کرے۔ جیڑا بھی ساڈے ملک نو اجاڑن دی کوشش کرے یا بری نظر نال ویکھے، اللہ اونوں تباہ و برباد فرماوے، اللہ اونوں ذلیل و رسوا فرماوے۔ اس مہنگائی دے دور دے وچ ادارہ چلاونا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ ہن سانوں تے اے بھی لکھیا ہویا ملدا ہے کہ میں ایک اگلے دن ایک جگہ تے گیا، مسجد دے باہر لکھا ہویا مجھے بھی کوئی آباد کرے گا، مجھے بھی کوئی آباد کرے گا۔ جدو اساں اللہ دے گھراں نو آباد نہیں کران گے، جدو اللہ دے گھر ویران ہو جاون گے، تسی کی سمجھو پھر ساڈے گھر اللہ آباد کر چھڈے گا؟ ساڈے گھر بھی آباد نہیں ہونے، گھر ادو آباد ہون گے جدو اللہ دے گھر نو آباد رکھاں گے کران گے۔ ایک جڑا دین دا دشمن ہے نا، اس ایک سازش استطاعت لوگاں نو دور کیتا ہے۔ اس جناب والا علماء دے خلاف طرح طرح دا زہر جڑے علماء دے ذہن وچ پھیلایا تاکہ جدو لوگ علماء تو دور ہو جاون گے، ادو لوگ دین تو دور ہو جاون گے۔ تو کسی بندے دے وچ ہزاراں عیب ہوون کوئی پرواہ نہیں، تے کسی عالم دین وچ ایک عیب نظر آونے تے سارے علماء تے جملے کسنے شروع کر دیون گے۔ لیکن تساں منڈ تے کرو نا، جیڑا مولوی جیڑا عالم دین تانوں شراب خانے چ نظر آوے، ساڈے طرفوں کھلی اجازت ہی وہ چھری چ پھیرو، بھاویں کوئی مفتی عبدالقوی جی کتے کیوں نہ ہوئے، تانوں شراب خانے چ نظر آوے، ساڈے طرفوں چھٹی اونوں ذبح چکر۔ لیکن یاد رکھی تساں ہن علماء حق علماء ربانو پہچانو تے صحیح نہ منڈ تے کرو، جڑے علماء ربانی نے انہاں دے سامنے اگر کسی جگیردار دا ذکر آندا ہے تے انہاں دے متھے تے وال آ جاندا ہے، تے اگر انہاں دے سامنے مدینے دی گلی دے کتے دا ذکر چ کرو تے انہاں نوں وجد آ جاندا ہے۔ الحمدللہ تسی ویکھو علماء نال اج نہیں ظلم ہوندا پیا، اے تاریخ تساں انڈیا دی اٹھا کے ویکھو، 57,000 علماء دے وجود نو سور دے چمڑے چ بند کر کے جلا دتا گیا۔ اے انگریز علماء دے سر دیاں کھوپڑیاں دے وچ شراب پیندا رہے، اے جناب والا فضل حق خیر آبادی نو لٹکا دیتا گیا، لیکن انہوں نے انگریز دے خلاف جڑا جہاد دا فتویٰ دیتا یہ واپس نہیں لیا۔ امام اعظم ابو حنیفہ دا جنازہ جیل وچ اٹھا، لیکن یاد رکھی اے انگریز نے علماء دے وجود تو لوہے دیاں کنگیاں نال جسم نوچے، اس سکے دین مٹ گئے۔ لیکن یاد رکھی اے کدے وقت دے فرعون دے سامنے موسیٰ دی فکر لے کے آئے نے، کدے وقت دے نمرود دے سامنے خلیل دی فکر لے کے آئے نے، کدے وقت دے یزید دے سامنے حسینی بن کے آئے نے، ہر دور دے یزید نال ٹکران دی آئے اور دین مصطفیٰ دا پرچار کر دے آئے نے۔ امام احمد بن حنبل اللہ دا قرآن بیٹھے پڑھے نے، توجہ ہے آپ دی؟ امام احمد بن حنبل اللہ دا قرآن بیٹھے پڑھے نے، تے بادشاہ دی دھین تھی گئے جن، تے بادشاہ گھلا ون وزیر کو جنہ ون احمد بن حنبل قرآن بیٹھا پڑھیں دے، اوپو آکھ آ میری دھی تے دم تک کر ون، میری دھی تے دم کر ون۔ وزیر گیا احمد بن حنبل قرآن بیٹھا پڑھیں دے، وزیر دے بعد امام احمد بن حنبل جنہیں بادشاہ دی دھین جن تھی گئے آؤ مہربانی کرو دم چ کرو، تے امام احمد بن حنبل جڑا جواب دیتا سن سو سینے ٹھنڈ پوسی۔ آپ فرمایا ونج بادشاہ کو آخ چا تو دنیا دا بادشاہ ہے تو میں کائنات دے بادشاہ دا قرآن بیٹھا پڑھے نا۔ بول چا اچھی بول چا سبحان اللہ۔ جنہیں قرآن چھوڑ کے آمنا تے کوئی ضدی ہوندے نا جناب والا وزیر، اس بار بار اصرار کیتا۔ امام احمد بن حنبل فرمایا او میری جتی پئی اے چائی ون تے ون کے بادشاہ کو دے چا، او کو آنکھ جتی دا تلوا پاسا دھی کو کھا کے جن کو مخاطب کر کے آکے احمد بن حنبل آدھائی جتی کافی ہے آپ آواں۔ ہن وزیر چاہ گیا جناب والا بادشاہ وقت بادشاہ احمد بن حنبل دی جتی چاہی کھڑا ہے، جتی چاہیے تلوا پاسا جتی دا جن کو کھا کے مخاطب کر کے آتے احمد بن حنبل آدھائی جتی کافی ہے آپ آواں۔ بول چا جتی کافی ہے آپ آواں تے ایویں جن بول کے آدھے حضور میرا پیغامی روایت چاہ تے میرا سلامی روایت چاہ احمد بن حنبل کو کہا چا حضور تسا مصطفیٰ دے غلام ہو اساں تواڈے غلام ہیں، اے لو میں چھڈ چلے ہاں۔ بول تے صحیح اے لو میں چھڈ چلے ہاں۔ امام احمد بن حنبل سوچن دی بات ہے، آپ جتی کیوں کھلی ہے؟ تسبیح بھی بھیج سکتے ہیں، تعویذ بھی بھیج سکتے ہیں، پانی تے دم کر کے بھی بھیج سکتے ہیں، لیکن امام احمد بن حنبل قیامت تک آون والے مولیاں تے پیراں نوں پیغام دیتا او مولویو او پیرو جدوں وقت حاکم نوں جتی تک رکھو گے اودوں تک
तुस दीन दी तर्जमानी सही कर सकोगे। जदों मौलवी दी यारियां हाकमां नाल लग जावें, जदों पीरां दी यारियां हाकमां नाल लग जावें, फिर दीन होने नहीं बयान कर सकदे। मैं बड़े बड़े पीर विकदे दिठन, बड़े बड़े मुल्ला विकदे दिठन, ओए नहीं विकिया तो मेरा बाबा रिदवी शेर नहीं विकिया, ओए नहीं विकिया तो मेरा शाह मनूरानी नहीं विकिया। जेड़े लाहौरी ग्रुप वाले आए शाह मनूरानी नु आके आदे शाह मनूरानी पैसियां दे बैग भरी वधे, एक गिन गिन ते थोड़ी जी लाहौरी ग्रुप वाले उन्होंने रमी चढ़े। आप फरमाया कमीने हो, जितने मर्जी पैसियां दे बैग भर के आवो, तुस हमारी जत्ती भी नहीं खरीद सकदे, क्योंकि मेरा सौदा बाजार मुस्तफा दे विच हो चुके आए। तो हजरत इमाम जाफर सादिक दरिया दे किनारे ते खड़े एक दहरिया आया, उसने आकिया हुजूर कायनात खुद ब खुद बन गई है। आप फरमाया छल्ला ना बन कमला ना बन कमलियां गल्ला ना कर। आप फरमाया मैं एक गाल करे सामने सी उस सखे मनी सो। इमाम जाफर सादिक फरमाया मैं इथा ही खड़ा हाँ डिठा भी दरख्त चल के आया, ओदे टुकड़े होए हिस्से होए फट्टे बने, खुद ब खुद कश्ती बन गई है, खुद ब खुद पई तैर दी है। उस दहरिया क्या हुजूर इनो अकल नहीं मिलदी, एक किवें दरख्त खुद ब खुद कश्ती बन सकदा है। आप फरमाया ओ झल्लिया कमलिया गल मुक गई है, एक छोटी जी कश्ती ए जनाबे वाला नहीं बन सकती, खुद ब खुद नहीं बन सकती, ते एडी वड्डी कायनात खुदा तो बगैर किवें बन सकदी।